अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी में हमारे साथ आज हमारे मेहमान जनाब नूर मोहम्मद कसूरी साहब, जो पीपल्स पार्टी की एक पहचान है और स्टूडेंटशिप के दौर से ही पीपल्स पार्टी के कारकुन, उसके बाद अपनी जज्बे और पार्टी के साथ लॉयल्टी की बेस पे बेनज़ीर साहिबा के एडवाइज़र के रैंक तक पहुँचे। हम आज इनसे पीपल्स पार्टी के ज़वाल पे बात नहीं कर रहे, हम पार्टी के मुस्तक़बिल पे बात नहीं कर रहे। वो हमें पता ही है जो ज़वाल की निशानियां हैं, जिस वजह से गई। आज हम ये जानना चाह रहे हैं कि क्या इस हुकूमत को ये समझ नहीं आ रही कि जो PDM, वैसे तो नाज़रीन आपके लिए भी शायद एक लुत्फ़ का बायस होगा कि मैं PDM का जो तर्जमा करता हूँ वो ये करता हूँ, P से पैसे, D से दो और मीम से मैनू, पैसे दो मैनू, ये है PDM। तो आज हम ये जानना चाहेंगे कि जो मौजूदा हुकूमत है, ये बजाय PDM का पीछा करने के, उनके बारे में बातें करने के, उनके बारे में 24 घंटे टीवी पे बोलने के, ये अपने कामों की तरफ तवज्जो क्यों नहीं दे रहे, जिसके इन्होंने लोगों से वादे किए, जिसकी वजह से मुल्क की तरक्की हो सकती है। अगरचे कुछ इन्होंने तवज्जो देनी शुरू कर दी, नए प्रोजेक्ट्स आने शुरू हो गए। ऐवान इकबाल को भी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया, जो मरी का पंजाब हाउस था उसको भी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया। मतलब इमरान खान साहब आप जो अपने वादे थे उस पूरे करने की तरफ चल तो पड़े हैं। आप क्या कहते हैं इससे? PDM को इन्हें किस तरह लेना चाहिए? मैं तो कहता हूँ उसकी कोई अहमियत देने की ज़रूरत ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसान साहब, मैं ये समझता हूँ ये पिछले 10-15 सालों में जो मुआशरा है ना, वो पुलिसाइड हो गया। मतलब अगर पॉलिटिक्स से, सियासत से ना वो हट गया है। और यूं महसूस होता है कि चाहे ये पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, चाहे गवर्नमेंट का मौजूद स्ट्रक्चर है, ठीक, जिसको आप इस्टेब्लिशमेंट कह लें, उसको कोई भी कह लें, कोई भी तबका, चाहे उसमें मीडिया भी शामिल हो गया है, अपॉर्चुनिस्ट को, ये जो क्लास है इसके कार्टेल भी शामिल। अब वो यूं लगता है कि हर बंदा अपनी ज़ात की लड़ाई लड़ रहा है। राइट। अदरवाइज ये एक प्रोसेस होता था, जैसे पॉलिटिकल पार्टी, कांग्रेस है यूरोप में, मतलब पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, रिपब्लिकन पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टीज़ हैं, वो जो उसको कह सकते हैं जो बरतानिया में इस वक्त लेबर पार्टी है। तो ये पार्टीज़ अपना मतलब है कि वो होमवर्क करती रहती हैं और उनके लिए हुकूमत में रहना या ना रहना कोई मायने नहीं रखता। बिल्कुल ठीक। जब वो हुकूमत में होते हैं तो उनका ये ख्याल होता है कि हमने ज़्यादा से ज़्यादा मुआशरे को, वो अपने लोगों को, अपने मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाना है, तो वो उसके लिए सोचते रहते हैं यहाँ। और फिर वो बल्कि ये ज़्यादा एहसान सा भी होता है कि जब वो अपोजिशन में चले जाते हैं ना, तो वो और अच्छे तरीके से अपनी पॉलिसीज़ की तरफ तवज्जो देते हैं, ताकि लोगों को जो हमसे गलतियाँ कोताहियाँ हुकूमत के ज़माने में हुई हैं उनकी तलाफ़ी हो सके। तो उसके लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी खुद इत्साबी जिसको कह सकते हैं, जैसे कि कम्युनिस्ट पार्टी चाइना थी पहले, रशियंस थी, वो अपने इजलास वगैरह करती थी और वो अपनी गलतियों कोताहियों को सोचती थी। लेकिन अभी ये 5-7 सालों से होना तो ये चाहिए था, ख़ास तौर से मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जिसमें मेरा ताल्लुक है, और मैं ये समझता हूँ कि हमको ये जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक फेडरेशन की पार्टी थी, और आज भी यह समझता हूँ कि कहीं ना कहीं फेडरेशन का वजूद भी, अगर आप भी चाहे गिलगित बल्तिस्तान हो, कश्मीर हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, तो आपको पीपल्स पार्टी का एहसास दिलाती है कि उसका कुछ ना कुछ मतलब है, उसकी बात सुनने वाले लोग मौजूद हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चाहिए था, जब जैसे कि वो 2013 में जब हुकूमत में जैसे वो हट गई थी, वो अपना जायज़ा लेती और वो देखती कि हमसे कौन कौन सी गलतियाँ हुई हैं जिनकी वजह से अवाम ने इतनी मुअस्सर लीडरशिप पाकिस्तान पीपल्स, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा नाम, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जैसा नाम हमारे साथ अटैच,
اس کی فلاسفی ہے، اس کی کنوکشن ہے اور ہماری جو پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں ان کی ایک ہسٹری ہے ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کی بالادستی کے لیے، سپرمیسی آف لا کے لیے، کانسٹیٹیوشن کے لیے. وہ جائزہ لیتی کہ ہم سے غلطیاں کوتاہیاں کیا ہوئی ہیں کہ عوام نے اس پارٹی کو، جو کہ یہ احسان صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن میں جب ہوتی تھی تو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جو اپرچونسٹ کلاسز کے اکٹھی ہوتی تھی، اسٹیبلشمنٹ انٹرنیشنل اور نیشنل جو پلیئر ہیں وہ ایک پلڑا اپرچونسٹ کلاسز کے اس میں ڈال دیتے تھے ترازو میں. اس وقت مقابلہ ہوتا تھا. اس پارٹی کو اب دیکھیں جس وقت پاکستان پیپلز 2007 میں پاکستان پیپلز پارٹی 8 میں آئی حکومت میں، بلوچستان میں ہماری حکومت آئی، فرنٹیئر میں ہماری حکومت آئی، پنجاب میں ہم آدھے سے زیادہ کے حصے دار تھے. ہم نے خود آصف زرداری صاحب نے سپیس دی کہ تاکہ اپنا یہ جو یہاں کے مسلم لیگ یہ لوگ یہ بھی بہتری کی طرف ملک میں شامل ہو جائیں. اور اب گلگت بلتستان میں حکومت بنی. لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ 2013 میں آزاد کشمیر سے ہم فارغ، گلگت بلتستان سے ہم فارغ، بلوچستان سے ہماری پوری ایک سیٹ نہیں، فرنٹیئر سے ہماری سیٹ نہیں، بلوچستان پنجاب سے ہماری کوئی سیٹ نہیں. اور وہ پولیٹیکل پارٹی جو یہ کہتے تھے کہ فیڈریشن کی زنجیر بے نظیر، وہ کیا ہے کہ وہ ایک انٹیریئر سندھ کی میں چلی گئی. بالکل ایسے ہی ہوا. یہ ہمارے لیے بہت ہی افسوس، ایک اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی کو یہ اس پہ سینٹرل کمیٹی کو پاکستان. کیا یہی وجہ تو نہیں بنی کہ نواز شریف نے جسے کہتے ہیں کھل کھلا اور 30 سال تک اس ملک کو دل کھول کے لوٹا، کیونکہ اسے اپنے سامنے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. نہیں، وہ یہ ہوا نا کہ ہم نے اس کو یہ مفاہمت کے نام پہ وہ جو سپیس دی تھی، اس کو اس نے یہ سمجھا کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی اب کمزور ہو گئی ہے، اس کی آواز میں وہ جرت نہیں رہی، اس کا جو ورکر ہے وہ تھک گیا ہے. ویسے قصوری صاحب سچ تو ہے یہی ہے کہ پیپلز پارٹی کمزور ہو چکی، اس کا وجود 3 صوبوں سے مٹ چکا. ہاں نہیں، اور ایون کراچی جیسا جو کہ ایک پورا ملک کے برابر ہے اس میں اس کا وجود ہی کوئی نہیں. نہیں، میں یہ کہتا ہوں اس پہ ہمیں پولیٹیکل پارٹیز اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو اپنا تجزیہ کرنا چاہیے تھا. اس نے تجزیہ کرنے کے بجائے ایک ایسے مطلب ہے گائے کہ اس کے سحر کی طرف سمجھ لے یا جو وہ چلے گئے پرزیوم کر لیا کہ شاید پنجاب میں جو یہ اپرچونسٹ کلاسز کا جو کارٹل ہے یہ بڑا سٹرونگ ہے اور یہ کل کو ہمیں یہ سپیس دے گا کہ جو وہ ہم سے سپیس مانگتے تھے پولیٹیکل پارٹیز والے، چاہے مطلب کوئی بھی پولیٹیکل پارٹیز، وہ پیپلز پارٹی سے سپیس مانگ. ہم پرزیوم کر لیا کہ یہ نواز شریف کا خاندان میں. ایک تو یہ پیپلز پارٹی کو اب بھی چاہیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے معاملات کا پالیسی سازی کا پھر جائزہ لے، اور جو ہمارے اوپر یہ الزامات دیکھیں ساری دنیا میں ہوتا ہے جب جس پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر پر کوئی الزام لگتا ہے وہ خود والنٹیئرلی اپنے آپ کو ہٹا لیتا ہے کہ میری پارٹی کا بدنامی کا میرا جو کردار ہے اس کی وجہ سے میری پارٹی میرے جو لوگ وہ متاثر نہ ہو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو پہلے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے. اب آ جائیں سیکنڈ کہ حکومت نے بظاہر ابھی تک احسان صاحب میں اس کو والنٹیئر ہی آپ سمجھ لیں یا مطلب میں ایک حقیقی پسندی کا، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کوئی انہوں نے ایسا کام نہیں کیا جس میں آپ ان کو یہ کہہ سکیں کہ وہ کسی کرپشن میں، مس ہینڈلنگ میں یا کسی وجہ کسی ایسے کام میں شریک ہے جن سے ملک کو، معاشرے کو یا پاکستان کو نقصان پہنچا. تو اس لیے ہاں ان سے ضرور یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو تساہل ہوا، ایک تو ان کو سینٹ میں اکثریت نہ ہونا، شاید انہوں نے، حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں بی بی کے زمانے میں جب پیپلز پارٹی کے پاس صرف 2 ممبر تھے، ہم اس وقت بھی محترمہ سے یہی کہتے تھے کہ آپ پالیسی تو بنائیں نا، لوگوں کو یہ تو پتہ چلے گا نا آپ مزدوروں کے لیے، کسانوں کے لیے سروس ریفارم لا رہے ہیں، ایگریکلچر ریفارم لا رہے ہیں، انڈسٹریل ڈیولپمنٹ لا رہے ہیں. اگر آپ کو سینٹ میں کوئی پرابلم آئے گی تو لوگ بذات خود جا کے پریشرائز کر کے ان سے بھی بل منظور کرائیں. اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں اس ملک کے ساتھ جو میں گینگ ریپ میں لفظ استعمال کروں، معذرت کے ساتھ یہ مناسب نہیں لفظ، لیکن پاکستان کے جو پچھلے 25-30 سال سے یہ اپرچونسٹ کلاسز کے کارٹل نے جو کچھ کیا ہے سلوک، اب اس کو بند ہونا چاہیے. اور موجودہ حکومت کو اس کو خود
ये समझें कि उनको बजाय इसके कि ऐसे वो छोटे मोटे मामलात में अपने आप को, उनकी देखें सारी टीमें रात दिन रेडियो टीवी पर लगी रहती हैं, फलाने ने ये कर दिया, मरियम ने वो कर दिया, हमजा ये कर रहा है, नवाब, भाई ठीक है, वो तो इदारे वो कर रहे हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी हो रही है, फेक अकाउंट्स की भी हो रही है, मनी लॉन्ड्रिंग की भी हो रही है, नवाज शरीफ के ख़ानदान, नैब उनका काम है, नैब है, FI है, FBR है, वहाँ आप अपनी मॉनिटरिंग सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें। लेकिन टाइम हमारा ख़त्म हो रहा है, आप 1 मिनट में कोई सजेशन देना चाहें इस हुकूमत को बेहतरी के लिए, PDM से निपटने के लिए, या PDM को कोई सजेशन देना चाहें तो हमारा चैनल। देखिए जी, मैं तो पॉलिटिकल पार्टियों के लिए तो यही सजेशन है कि वो अपने मामलात में अपनी पार्टी के अंदर जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, चाहे पीपल्स पार्टी की है, जमात इस्लामी के, वो खुद अपनी अकाउंटेबिलिटी करें और अपनी पॉलिसियों में बेहतरी लाएं और उनकी गलतियां कोताहियां उनको वो ठीक करें। मौजूदा गवर्नमेंट है, मैं उनके लिए ये समझता हूँ कि उनको अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है, उनको चाहिए कि बजाय फरूई मामलात में अपने आप को घसीटें, उनको चाहिए कि वो एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स लाएं, मज़दूरों के लिए यहाँ हाउसिंग की स्कीमें लाएं और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट लाएं, और ऐसा माहौल होना चाहिए कि इंटरनेशनल प्लेयर हैं, जहाँ अब देखें दुनिया में जो नई शबबंदी हो रही है, जैसे अब चाइना से लोग मतलब कि मूव हो रहे हैं, मिडल ईस्ट से जैसे मूव हो रहे हैं, तो अब हमें बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट, और जो लोग बासलाहियत बैठे हैं, जैसे कि मैं ये एहसान साहब, ये आपकी ना खुशामद के लिए कह रहा हूँ और ना मतलब है कि मैं ये आपकी दोस्त, मैं ये समझता हूँ कि आप जैसे जो लोग फाइनेंशियल मतलब गए एक्सपर्ट हैं और पाकिस्तान में ये समझते हैं कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कैसे हो सकती है, इंटरनेशनल प्लेयर कैसे आ सकते हैं, मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा गवर्नमेंट को एक तो नेशनल, एक इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक हिटमैन है, वो मतलब है कि उनको से राब्ते किए जाएँ और वो लेके आएँ। बस यही मेरी आखिरी। बहुत शुक्रिया नौमान कसूरी साहब। नाज़रीन, आपने कसूरी साहब की दर्द भरी आवाज़ और दर्द भरे जो मशवरे हैं वो भी सुने। हमें उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएंगे और आप उसको लेके आगे भी चलेंगे। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा।